इस लेक्चर के अंदर हम टेस्टिमोनियल्स को देखेंगे और ऐड करेंगे उसको अपने डिज़ाइन के अंदर। अगर मैं वो सिंपल डिज़ाइन जिसको हम फॉलो कर रहे हैं उसको देखूँ तो ये नीचे 4 बॉक्सेस आपको नज़र आ रहे हैं और इन 4 बॉक्सेस में टेस्टिमोनियल्स लिखे हैं। हम ऐसे ही बॉक्स क्रिएट करेंगे, ऐसे ही स्पेसेस उनके दरमियान में देंगे और ऐसे ही उसके अंदर टेक्स्ट को ऐड करेंगे। सबसे पहले तो मैं एक चीज़ करता जाऊँ कि अब हमारे जो हैं टैग्स बहुत ज़्यादा हो गए हैं। मैं अब जो जिस पे काम करना होगा सिर्फ़ उसको ओपन रखूँगा। मैं हेडर का टैग, ये आपको ड्रॉप डाउन का आइकन नज़र आ रहा है, इसको मैं क्लोज़ कर दूँगा। ये मेन का टैग है, इसके ऊपर क्लिक करके ड्रॉप डाउन के आइकन पे क्लिक करूँगा, ये क्लोज़ हो जाएगा। इसी तरह कार्ड्स की जो हमारी डिव थी उसको क्लोज़ कर लेते हैं। नीचे मैंने टेस्टिमोनियल्स की एक नई डिव बनाई है, जिसके अंदर 4 डिफरेंट डिव्स हैं, क्योंकि हमारे टेस्टिमोनियल्स डिज़ाइन के अंदर कितने हैं, 4 टेस्टिमोनियल्स हैं, 4 डिव्स हैं डिफरेंट। टी बॉक्स अंदर वाली पेरेंट डिव जो है उसको मैंने टेस्टिमोनियल्स का नाम दिया है और उसके अंदर जो डिव्स हैं हमारी 4, उनकी क्लास सेम है टी बॉक्स के नाम से, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि सारों के ऊपर एक ही डिज़ाइन लगाऊँ और 4 किस्म के हमने बॉक्स बनाए हैं, चारों को एक ही क्लास दी है और इसके अंदर मैंने एक-एक पैराग्राफ सारे बॉक्स के अंदर लिखा हुआ है। अब टेस्टिमोनियल्स आप कैसे जनरेट कर सकते हैं? वेबसाइट है testimonialgenerator.com। आप सिंपल गूगल पे जाके सर्च करें टेस्टिमोनियल जनरेटर, सबसे पहला लिंक इसी वेबसाइट का आता है। इसको आपने ओपन करना है testimonialgenerator.com। आप इस पे ओपन करेंगे और यहाँ पर जो टेक्स्ट टेक्स्ट बॉक्स है इस पे आपने अपनी सर्विसेज का बताना है। मैंने लिखा है द एजुकेशन.net ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है ये। जनरेट पे क्लिक करेंगे तो ये आपको टेस्टिमोनियल जनरेट करके दे देगा। फिर अगर एक और चाहिए आपको, जनरेट पे क्लिक करेंगे तो वो आपको नया टेस्टिमोनियल बना के दे देगा। जितने चाहिए आप यहाँ से जनरेट कर सकते हैं टेस्टिमोनियल्स। टेस्टिमोनियल का हमें पता चल गया और मैंने जनरेट करके पैराग्राफ के टैग के अंदर इनको लिख लिया है। 4 टेस्टिमोनियल्स हैं। अगर मैं डिज़ाइन पे जाऊँ तो मैं आपको दिखाऊँ कि देखिए हमने जब टेस्टिमोनियल्स ऐड किए तो नीचे व्हाइट स्पेस आ गई है। अब एक चीज़ आपको बताता चलूँ कि एचटीएमएल सीएसएस के अंदर कभी-कभार ऐसा होता है कि आप एक चीज़ ऐड करते हो, एक सीएसएस ऐड करते हो, फॉर द टाइम बीइंग उससे करता है। जैसे आपको याद होगा कि हमने ऐड की थी एचटीएमएल हाइट 100%, उससे उस वक़्त हमारा मसला हल हो गया था। मगर अब उसी हाइट की वजह से हमारा नया मसला आ गया है। जब मैं नीचे उसके अंदर कुछ और चीज़ों को ऐड करना चाह रहा हूँ, तो नीचे व्हाइट स्पेसेस क्रिएट होना शुरू हो गया। अब मैं क्या करूँगा, जो मैंने उस टाइम मसले को हल करने के लिए मैंने ऐड की थी, उसको मैं रिमूव कर देता हूँ और जैसे ही मैं इसको रिमूव करूँगा, आप देखेंगे हमारा मसला हल हो गया। ठीक है? व्हाइट स्पेस नीचे से रिमूव हो गई हैं। अब इन टेक्स्ट बॉक्सेस के ये जो हमारा पैराग्राफ है इसके गिर्द हम बॉक्स क्रिएट करेंगे। स्टार्ट करते हैं, सीएसएस के अंदर जाते हैं और सीएसएस में जाके मैं इसकी कार्ड्स के अंदर कार्ड 1, कार्ड 2 और कार्ड 3 के बाद मैं यहाँ पे सीएसएस लिखूँगा डॉट टेस्टिमोनियल्स, जो पेरेंट डिव है हमारी, और उसके बाद इसके नीचे हमारी चाइल्ड डिव आएगी डॉट टी बॉक्स। ठीक है? जो हमारे 4 डिव्स हैं, एक ही नाम की मगर डिफरेंट पैराग्राफ के साथ। तो इसको मैं टी बॉक्स के अंदर विड्थ कितनी दे देता हूँ, विड्थ मैं इसको कर देता हूँ, ये विंडोज़ आ गया। विड्थ इसको हम दे देते हैं 47%। 47% का मतलब ये है कि हमारी टोटल वेबसाइट की कितनी विड्थ है, जो हमारा डिज़ाइन है सिर्फ उसकी बात कर रहा हूँ, 1024 का 47% मैंने हर एक डिव को दे दी है, हर एक बॉक्स को मैंने 47% दे दी है। अब ब्राउज़र खुद ही उसमें से निकाल लेगा 1024 का 47% जितना बनता हुआ, वो इस टी बॉक्स को दे देगा, जो हमारी डिव्स हैं टी बॉक्स की। उसके बाद मैं पैडिंग ऐड करता हूँ। पैडिंग हम देते हैं इस टी बॉक्स की पैडिंग के अंदर 50 पिक्सेल्स हम चारों तरफ से दे देते हैं, 50 पिक्सेल्स और 50 पिक्सेल्स। उसके बाद मैं इसके बॉर्डर क्रिएट करूँगा। बॉर्डर हमारा क्या होगा, 1 पिक्सेल्स सॉलिड और वाइट बॉर्डर हमने दे दिया इसको। उसके बाद मैं क्या करता हूँ कि इसके अंदर हमने अब एक दूसरे के सामने अगर डिज़ाइन देख लेते हैं कि हम कहाँ तक पहुँचे। डिज़ाइन देखिए हमारे बॉक्सेस बन गए हैं, ठीक है। अब हमने एक दूसरे के सामने इसको लेके आना है, तो सामने लाने के लिए हमने क्या प्रॉपर्टी पढ़ी थी, जल्दी से बताएं, गेस करें। हाँ जी, डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है। डिस्प्ले हमने फ्लेक्स पढ़ी थी। और अगर हमारे पास 2 बॉक्सेस एक दूसरे के सामने लाने हैं, अभी देखें फ्लेक्स जैसे ही मैंने किया है तो वो चारों बॉक्सेस को उसने एक दूसरे के सामने रख दिया है, मगर हमें 4 बॉक्स नहीं चाहिए, हमें 2 बॉक्स चाहिए। 2 बॉक्स के लिए हम क्या करेंगे, फ्लेक्स, एक और हमारे पास प्रॉपर्टी है फ्लेक्स रैप की, हम रैप कर देंगे इसको। जैसे ही करेंगे तो उसने जो 4 के बजाय फिर दोबारा से एक-एक कर दिया। रीज़न क्या है? रीज़न मैं आपको बताता हूँ। मैं प्रॉपर्टी लिखूँगा, आप जिसने प्रैक्टिस की होगी उसको समझ आ जाएगी कि मैंने ये हमारा क्यों मसला हुआ ये इसका, क्योंकि ये सामने क्यों नहीं आए, नीचे क्यों चले गए। वजह क्या है कि हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी, वो आप प्रॉपर्टी जब इसके अंदर ऐड करेंगे तो उसके ऐड करने से आपके जो मसला है वो हल हो जाएगा।
یہ میں نے ایڈ کی اور اس کو میں کرتا ہوں بارڈر باکس کر کے سیمی کالن دوں گا. جیسے ہی میں یہ کروں گا تو آپ دیکھیں میرے پاس جو باکسز ہیں وہ ایک دوسرے کے سامنے آ گئے ہیں. ریزن کیا تھی؟ ریزن یہ تھی کہ میں نے جو باکسز تھے ہمارے ان باکسز کو میں نے 47% دی ہوئی تھی. یہ والا باکس 47% کا اور اس کے سامنے جو باکس ہے اس کی بھی وڈتھ 47% ہے. اور میں نے اس کی باکس سائزنگ نہیں کی ہوئی تھی. باکس سائزنگ نہ کریں تو کیا مسئلہ ہوتا ہے کہ جب آپ پیڈنگ دیتے ہیں تو باکس کا سائز بڑا ہو جاتا ہے. تو 47% یہ باکس، 47% یہ باکس، 47 کو ایڈ کریں کتنا بنتا ہے 94. اور 94 میں 100% سے کتنا پیچھے رہ گیا ہمارا؟ اگر 94 مائنس کریں اس میں تو 6% وہ پیڈنگ نے گھیرا ہوا تھا. جو ہم نے پیڈنگ دی تھی 50 پکسل رائٹ لیفٹ ٹاپ اور باٹم، اس نے کتنا گھیرا ہوا تھا؟ 6%. تو جیسے ہی ہم نے باکس سائزنگ کی پراپرٹی ڈالی اس نے کیا کیا؟ پیڈنگ نے جو جگہ گھیری ہوئی تھی اس کو ریموو کیا، اس کے آؤٹ سائڈ سے ریموو کیا اور اس کو جگہ دے دی. اور جیسی جگہ ملی تو فلیکس باکس نے اپنا کام دکھا دیا، اس نے باکس کو ایک دوسرے کے سامنے لے آیا. اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے مارجن دینا ہے. مارجن دینے کے لیے اس کے درمیان میں ہم کیا کریں گے؟ مارجن ہم ٹاپ دے دیتے ہیں. مارجن ٹاپ کتنا کر دیتے ہیں ہم اس میں 30 پکسلز کر دیا ہم نے مارجن ٹاپ. اس کے بعد ایک اور پراپرٹی ہے ہمارے پاس، اگر ہم مارجن لیفٹ اور رائٹ دینے کے بجائے ہم کیا کریں گے؟ یہاں پہ جسٹیفائی جو ہم نے پڑھی ہے، جسٹیفائی کنٹینٹ اسپیس بٹوین جیسے ہی دوں گا تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ مارجن ٹاپ ہو گیا. اسپیس بٹوین جو میں نے پیرنٹ کو یہ دی ہے، پیرنٹ کو یہ میں نے ہم ہمیشہ دیتے ہیں. جیسے ہم نے فلیکس ڈسپلے ہمیشہ پیرنٹ میں لکھتے ہیں تو جسٹیفائی کنٹینٹ بھی ہم پیرنٹ جو ڈیو ہوتی ہے اس کو دیتے ہیں. جیسے ہی دی تو اس کے اندر جتنی ڈیوز تھی اس کو اس نے مارجن یہ اسپیس بٹوین دے دی. اور یہ 30 یہ جو پکسل ہے یہ مارجن ٹاپ کا ہے اوپر سے، اور اوپر سے ہمارا مارجن ٹاپ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. اب ایک اور چیز ہے جو میں آپ کو دکھانا چاہوں گا. ڈیزائن کے اندر دیکھیں تو اوپر والا جو ہمارا مارجن ہے وہ زیادہ ہے. تو اوپر والا مارجن زیادہ کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے؟ مین ڈیو کو بھی مارجن دے دیتے ہیں. مارجن ٹاپ کرتے ہیں اس کو. ٹاپ کتنا کرتے ہیں اس کو؟ 50 پکسلز دے دیتے ہیں. 50 پکسلز دوں گا. جیسے ہی دیتا جاؤں گا تو آپ دیکھیں اوپر سے ہمارا مارجن 30 پکسلز اندر کی ڈیو کا تھا اور 50 پکسل میں نے پیرنٹ کو دیا. 30 اور 50 کتنے ہو گئے؟ 60 70 80 ٹوٹل 80 پکسلز اب اوپر ہمارے پاس مارجن بن گیا ہے. اب دیکھیں ہمارا ڈیزائن بالکل ریڈی ہو گیا، مگر یہ جو ٹیکسٹ ہے ہمارا پیراگراف کا درمیان میں نہیں ہے. تو درمیان میں کرنے کے لیے میں کیا کروں گا کہ ہم ایک تو کام کر سکتے ہیں کہ پیرنٹ کو ہم کیا دے دیں؟ ٹیکسٹ الائن سینٹر کریں. وہ کر کے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ہوگا نہیں سینٹر میں. ٹیکسٹ الائن سینٹر کیا نہیں ہوا سینٹر. ٹیکسٹ تو ایک دوسرے کے سینٹر میں آ گیا مگر یہاں سے اس کو رائٹ سائڈ پہ جانا چاہیے تھا، نہیں گیا. ریزن کیا ہے؟ ریزن یہ ہے کہ ہم نے جو پیراگراف کا CSS لکھی ہے پوری ویب سائٹ کے لیے، اس میں ہم نے پیڈنگ رائٹ کتنا دیا ہوا ہے؟ 100 پکسلز. تو اس کو آٹومیٹیکلی 100 پکسلز رائٹ سے مل رہا ہے تو وہ لیفٹ سائڈ پہ چلا گیا. اگر یہ 100 پکسل رائٹ پہ نہ ہوتا تو یہ درمیان میں آ جاتا ٹیکسٹ. تو ہم کیا کریں گے کہ ہم اس کو کر دیتے ہیں کہ اس کا لیفٹ سائڈ سے بھی اس کو ہم دے دیتے ہیں. لیفٹ سائڈ سے ٹیکسٹ الائن سینٹر نہیں کرتے، یہ ہم ریموو کر دیتے ہیں، اس سے ہمارا فائدہ نہیں ہوا. ہم کیا کر دیتے ہیں یہاں پر پیڈنگ اس کو لیفٹ سائڈ سے ہم رائٹ سائڈ پہ اس کو نہیں دیتے، ریموو کرتے ہیں رائٹ سائڈ سے، بلکہ الگ الگ لکھ لیتے ہیں. ہم پیڈنگ کتنا ہے ہمارے پاس؟ پیڈنگ ٹاپ ہم 50 پکسلز کر دیتے ہیں 50 پکسلز، اور پیڈنگ لیفٹ ہم 50 پکسلز کر دیتے ہیں یا 100 پکسلز کر دیتے ہیں. 100 پکسلز کر دیتے ہیں. دیکھتے ہیں ہمارا مسئلہ حل نہیں. اب آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کا مسئلہ کیسے حل ہوگا، کیونکہ آپ ذہن میں آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ پیڈنگ رائٹ 100 پکسلز ہم نے دی ہوئی آلریڈی، کیونکہ وہ پورے ویب سائٹ کے پیراگراف کے لیے وہ ہم نے CSS لکھی ہوئی ہے. اب نے پیڈنگ رائٹ نہیں دینا، لیفٹ سے دینا ہے تاکہ وہ رائٹ سائڈ پہ ٹیکسٹ ہو. میں نے یہ دے کے دیکھا، آپ دیکھتے ہیں کیا ہوا ہے. ابھی بھی ٹیکسٹ جو ہے وہ تھوڑا سا لیفٹ سائڈ پہ ہے. میں تھوڑا سے اس کو 110 کر دیتے ہیں اور پیڈنگ باٹم دے دیتے ہیں اس کو 50 پکسلز. پیڈنگ باٹم کتنا؟ 50 پکسلز. یہ مل گیا. اور اب میں اگر چیک کرتا ہوں اسپیس ریموو کر دیتے ہیں، سیو کرتا ہوں، اور اب دیکھیں کہ ہمارا ٹیکسٹ بالکل درمیان میں آ چکا ہے. اب آپ ساری چیزیں سمجھ چکے ہیں. اپنے ڈیزائن کو دیکھ کر، جس ڈیزائن کو آپ فالو کر رہے ہیں دیکھ کر اس کے مطابق اب آپ نے خود CSS لکھنی ہے. پریکٹس آپ نے اگر کی ہے تو ابھی آپ میری چیزوں کو پک کر رہے ہوں گے. اب ہو سکتا ہے کہ آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آپ خود پہلے ہی گیس کر رہے ہوں گے کہ اب یہاں پر یہ لگا لیں تو بہتر ہے، یہاں پر یہ لگا لیں. میرے لگانے سے پہلے ہو سکتا ہے آپ گیس کر چکے ہو اور آپ نے کریکٹ ہو سکتا ہے گیس کیا ہو. پریکٹس کریں تاکہ آپ کی ہر چیز پرفیکٹ ہو جائے. آج کے لیکچر میں اتنا ہی. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ لیکچر میں. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گا. تھینک یو سو مچ.